बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तरफ अमेरिका हो या यूएन वर्किंग ग्रुप का मुतालबा, पाकिस्तान के लिए अच्छी खबरें आ रही हैं, लेकिन दूसरी जाने पीटीआई में लोग लड़ लड़ कर पागल हो गए हैं, बावले हो रहे हैं। बल्कि यूं कहा कि इट कुत्ते की लड़ाई जा रही है। अब इसमें ये नहीं पता इट कौन कौन है। वैसे इसमें लड़ाई में कुत्ते का तो मुझे पता नहीं है, इट का आप नहीं पता करना है जो मैं बता रहा था। पहले खुशखबरियों में बात कर लेते हैं। अमेरिका के बाद अक़वाम मुत्तहिदा भी इमरान खान के हक में खुलकर सामने आ गया। यार दोस्त इसको पीटीआई की खुशकिस्मती करार दे रहे हैं। हालांकि मेरी नज़र में तो इमरान के अच्छे राब्तों समेत इनकी पहुंच कहां कहां तक है, इसकी ये जिंदा मिसाल है। मैं इतना जानता हूं कि पाकिस्तान के चेहरे पे कालक ठोकने के लिए इस मंसूबे में पीटीआई को भारत, अमेरिका और इसराइल का भरपूर ताउन हासिल है। एक चीज़ मैं पहले बता दूं कि मौजूदा हुकूमत का हमायती नहीं हूँ, बिल्कुल भी नहीं हूँ। पर नवाज शरीफ के बरक्स सी पैक और BRI इनको इमरान खान ने इनको आप समझे फ्रीजर में डाल दिया था, कोल्ड स्टोरेज में। इनको चाइना दुश्मन ताकतों के दिल में नरम गोशा पहले ही बना रखा था। ये एंटी चाइना लॉबीज हैं जो सब खुश हो रही हैं इन बातों से। तो जनाब जुल्फी बुखारी और शहबाज गुल तो चाइना दुश्मनी के आप समझें कि सरकर्दा लोग थे। पीटीआई की हुकूमत में इनके चाइना में किसी वफ्द के साथ जाने पर भी पाबंदी थी, और ये पाबंदी चाइना की जानिब से थी। अब स्टोरी की तरफ वापस आए तो बताया जा रहा है कि यूएन वर्किंग ग्रुप का ये बयान जुल्फी बुखारी की कमाल कारकर्दगी की वजह से है, जो उन्होंने नामवर लॉ फर्म के ज़रिए या PR फर्म के ज़रिए अक़वाम मुत्तहिदा में पिटीशन दायर करवाई। उसके बाद इसका रिजल्ट अब आपके सामने। जबकि अमेरिका में जो पाकिस्तान के खिलाफ बिल पास किया गया उसके पीछे शहबाज गिल के हाथ बताए जाते हैं। बहरहाल वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारर ने इमरान खान की गिरफ्तारी और मुकदमात पाकिस्तान का अंदरूनी मामला करार दे दिया। ओन चौधरी ने तमाम ताने बाने वहाँ मिला दिए जो कि अक्सर इमरान खान पर इल्ज़ाम लगाता रहता है। इनका कहना था कि मैं पीटीआई के सीनियर्स को कहना चाहता हूँ कि इन मगरमच्छों को बेनकाब करें। मुझसे ज़्यादा कौन जानता है कि आपके लिंक्स किसके साथ हैं, आप कौन होते हैं पाकिस्तान के खिलाफ साजिश करने वाले। ये लोग पाकिस्तान और मुसल्लह अफवाज के खिलाफ मुहिम चलाते हैं। PR फर्म्स हासिल करने के पैसे कहाँ से आते हैं? जहाँ से आपको पैसा मिल रहा है एक एक अकाउंट अवाम के सामने लाऊंगा। पीटीआई के लोगों को कह रहा हूँ कि आप इस्तेमाल हो रहे हैं। इनको मकसद सिर्फ इतना है कि मुल्क में इंतशार फैले, आग लगे। ये बड़े संगीन इल्ज़ाम है। इस पर तहरीक इंसाफ को ज़रूर रद्द-ए-अमल तो देना चाहिए, क्योंकि पैसे के हवाले से फॉरेन फंडिंग केस में भी पहले बातें होती रही हैं कि पीटीआई को बतौर जमात इंडिया और इसराइल से फंडिंग आती रही है, जबकि इनके मुखालफिन तो यहाँ तक इल्ज़ाम लगाते रहे कि शौकत खानम के ज़रिए इकट्ठी की जाने वाली फंडिंग सियासत के लिए इस्तेमाल की जाती रही। पर यह जवाब तभी दिया जा सकता है ना जब पीटीआई में आपस की रस्साकशी ख़त्म हो, क्योंकि इस वक्त वो डब्बू बहु करने वाला पीटीआई के तमाम लीडरशिप पे चढ़ के दौड़ा हुआ है। रोज़ रात को पता नहीं कितने प्रोग्राम्स में शिरकत कर रहा है, जबकि इल्ज़ामात की बौछार कर दी है। तो ऐसा लग रहा है कि डब्बू को कोई टास्क मिला हुआ है कि पीटीआई की मौजूदा सफ़ों में तबाही मचा दूँ, और खैर उसकी शक्ल भी ऐसी है कि मचा सकता है। तो मैं आपको बता दूँ कि कुछ बईद नहीं है कि इन सब के पीछे खुद इमरान खान हो, क्योंकि जितना मैं इमरान खान को जानता हूँ ना, वो भी कोई नहीं जानता। वो बहुत बड़ा गेमर है। बहरहाल खबर के मुताबिक पार्टी में इख्तलाफात पर इमरान खान परेशान भी है, और उसने पार्टी के 2 ग्रुप्स को मुलाकात के लिए बुलाया भी है। पर मुझे नहीं लगता कि मामला हल करेगा, क्योंकि उससे पहले आज तक उसने कभी आप समझे 22 साल अलीम खान और जहांगीर तरीन का और शाह महमूद कुरैशी की लड़ाई ख़त्म कराई थी। जब वो जा रहा था सऊदी अरेबिया और ईरान की सुलह कराने, तो मैंने उसको यही कहा था, मैं कहा पहले तरीन की और शाह महमूद की तो सुलह करा दो। तो बहरहाल पार्टी में झगड़े उसको सूट करते हैं, क्योंकि कोई भी फिर उससे बड़ा नहीं बन सकता और कंट्रोल उसके अपने हाथ में रहता है। मौजूदा सूरत हाल में देख लें किस चालाकी और होशियारी से जेल में बैठ कर वो लड़ाइयाँ करवा रहे हैं, और वहाँ से बैठे बैठे भी ये तमाम मामला हल कर रहे हैं। वैसे इस हवाले से अब रऊफ हसन ने बताया कि जी वो डब्बू को पार्टी से बरतरफी का ख़त जारी हो चुका है, तो अखलाकी तौर पर अब उसको तहरीक इंसाफ पे तनकीद नहीं करनी चाहिए। जबकि कोर कमेटी के इजलास में फैसला हो चुका है कि पार्टी छोड़कर जाने वालों को वापस नहीं दिया जाएगा। अब 2 रोज़ पहले तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ने ऐलान किया था कि डब्बू समेत जो भी पार्टी की आदत पर तनकीद करता है उसको सख्त जवाब दिया जाएगा। मुश्किल वक्त में पार्टी छोड़ने वालों के पास पार्टी मामलात पर तबसरे करने का कोई अखलाकी जवाज़ या इख्तियार नहीं है। पर रऊफ हसन पे भी इल्ज़ाम लग रहे हैं कि वो 5-5 लाख की तनख्वाह पे काम कर रहे हैं। उनका सियासत पार्टी से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि 1 रोज़ पहले शेर अफजल मरवत ने फवाद चौधरी को कमाल जवाब दिया था। उनका कहना था कि फवाद चौधरी का हक नहीं बनता कि वो पीटीआई की मौजूदा क़यादत पे तनकीद करे। फवाद चौधरी उस रोज़ पुलिस को देख के ऐसे भाग रहा था जैसे हथनी भाग रही होती है।
تو فواد کے اس بھاگنے کے عمل نے پوری پی ٹی آئی کا سر شرم سے جھکا دیا تھا. بات تو سچ کی ہے مروت صاحب نے. شاید اسی لیے اتنی زیادہ اس کو چبھی ہے کہ جوابی وار کرتے ہوئے بتاتا ہے کہ جی یہ سارے ڈرائیور لیول کے لوگ ہیں, جیت کر آ گئے ہیں, تو ان کی سیاسی خدمات کیا. تیری کیا سیاسی خدمت؟ اس کے مانگ, اس کے مانگ, اس کے تانگ, اس کی احسان فراموشی, اس کی احسان فراموشی, یہی تیری ہے. تو ایسے لوگ حادثاتی طور پہ سیاست میں آئے تھے. تو بھی ایسے ہی آیا تھا, تیرا ماما بھی ایسے ہی تھا. جب تک عمران خان جیل میں بند ہے اس وقت تک فلم بند ہے, اور یہ آئٹم سانگ چلتے رہیں گے. ان کو دیکھ دیکھ کے انجوائے کریں. میں اتنا جانتا ہوں جس کماش کا یہ بندہ ہے نا ڈبو, عنقریب آپ دیکھیں گے کہ بات گالم گلوچ تک جائے گی اور پی ٹی آئی ورکرز اس کی ٹرولنگ کیا کریں گے, جبکہ راستے راستے میں روک روک کر آنٹیاں گالم گلوچ بھی کیا کریں گی. تو اگر اس کو یہ لگتا ہے نا کہ وہ اپنی لگی لپٹی باتوں یا تیز و تند جملوں سے میلہ لوٹ لے گا تو یہ ممکن نہیں ہے, کیونکہ لوگوں کو یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ وزارتوں کے مزے کون لیتا رہا, اور جب مشکل وقت آیا تو بھاگ گیا. کیسے بھاگا؟ ہتھنی کی طرح. میرا اختلاف ہے پی ٹی آئی سمیت عمران خان کی پالیسیز سے, پر شاہ محمود قریشی ہوں, یاسمین راشد ہوں, صنم جاوید ہوں, عمر چیمہ ہوں, اعجاز چودھری ہوں, بیماریوں ہو یا دیگر مسائل ہوں, جیلیں بھگت رہے ہیں. اور میں ان کی رسپیکٹ کرتا ہوں اس وجہ سے کہ میں سیاسی طور پہ اختلاف کر سکتا ہوں, لیکن میں ان لوگوں کی رسپیکٹ کرتا ہوں کہ اگر انہوں نے کل پی ٹی آئی کو اچھے وقت میں انجوائے کیا تو مشکل وقت میں بھی انہوں نے پی ٹی آئی کو چھوڑا نہیں ہے. جب یہ علی زیدی ہو گیا, عمران اسماعیل ہو گیا, فواد چودھری, یہ اسد عمر, یہ سارے لوگ جو ہیں یہ تو بگوڑے ہیں, اور میں تو پہلے عمران کو کہتا تھا. بہرحال پھر یہ بھی سچ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ قیادت عوام کو سڑکوں میں لانے میں کامیاب اب نہیں ہو سکتی. ان مصنوعی قائدین نے دور دراز دیہاتی علاقوں میں اپنے ڈیروں پہ چند سو لوگوں کو اکٹھا کر کے فوٹو سیشن کرایا, سوشل میڈیا کے ذریعے احتجاج کا تاثر دینے کی کوشش کی, لیکن ان کی کال پہ نہ تو تحریک انصاف کا ووٹر باہر نکلا, نہ ہی عوام نے کوئی لبیک کہا. اور ہماری تاریخ یہ رہی ہے کہ یا موجے عمر ایوب جیسے یا یہ اس جیسے جانور جیسے ان لوگوں کی ہیں. عمر چیمہ جیسوں کو تو پہلے بھی کورٹر لائن لگایا ہوا تھا, اچھے دن آئے تو پھر دیوار سے لگا کر ان کی قربانیوں کو پس پش ڈال دیا جائے گا. اور یہ کرنے میں عمران خان خود سب سے آگے ہے اور آئندہ بھی ہوگا. دوسری جانب میں حکومت کے لیے ایک بڑا خطرہ دیکھ رہا ہوں کہ بجلی کے بل پر کچھ جماعتوں نے سیاست کرنے کی ٹھان لی ہے, اور یہ وہ جماعتیں ہیں کہ ویسے تو یہ اتنی سیٹیں نہیں جیتے, لیکن ان کے ورکرز دھرنا دینے, جلاؤ گھراؤ کرنے, جلسے کرنے, جلوس نکالنے میں تیز ہیں. اور ایک بار یہ اگر اسلام آباد پہنچ گئے تو حکومت کے لیے بہت بڑی درد ہے سر. تو ابھی امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے 12 جولائی کو اسلام آباد میں دھرنا دینے کا اعلان کیا, اور ان کے علاوہ ملی مسلم لیگ بھی ان کے ساتھ ملتا جلتا اعلان میں نے سنا ہے. تو فرض کریں اگر یہ اسلام آباد میں اچھا پاور شو کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں, دوسرے مرحلے میں جے یو آئی سمیت دیگر مذہبی سمیت اپوزیشن جماعتیں بھی اس میں شمولیت کر لیتی ہیں, تو بات بجلی کے بلوں سے نکل کے سیاسی مطالبوں تک بھی پہنچ سکتی ہے. کیونکہ جے یو آئی کے بعد عوامی نیشنل پارٹی نے بھی ملک میں نئے انتخابات کا مطالبہ کر دیا. تو اگلے 2 مہینے میں کب کیا ہونے والا ہے, آپ کی میری ہم دونوں کی نظریں جو ہیں منتظر ہیں. لیکن ایک بات آپ کو میں بتاؤں کہ جو بھی بجلی پہ احتجاج کرے گا میں خود وہاں پہ کھڑا ہوں گا. میں بھی تنگ ہوں ان بجلی کے بلوں سے, میری تو کمر ٹوٹ گئی ہے. تو اگر میرا یہ حال ہے تو جو میرے نیچے ہیں, جو میرے ساتھ کام کرنے والے لوگ ہیں, ان بیچاروں کا اور ان کے گھروں کا کیا حال ہوگا. اور بے تو کے بے نہ. دیکھیں ہم لوگ کیا کرتے ہیں, ایک بات سمجھ لیں, ہماری بیوروکریسی لے لیں, ہماری جوڈیشری لے لیں, ہماری حکومت لے لیں, ہماری اسٹیبلشمنٹ لے لیں, جس مرضی کو آپ لے لیں, ان کے گھر مفت کے, ان کی گاڑیاں مفت کی, ان کے پیٹرول مفت کے, آپ صحت ہے, یہ چیزیں ہیں, ان کے لیے آپ تڑپ رہے ہوتے ہیں, ان چیزوں پہ ٹیکس لگے ہوئے ہیں سارے. لیکن یہ جو اشرافیہ ہماری, ان کو تو یہ ساری چیزیں مفت ملتی ہیں, تو ان کو تو کوئی پرابلم نہیں ہے. یقین مانیں یہ عجیب سب اب حالات ہوتے جا رہے ہیں کہ سیونگز کے اوپر ٹیکس لگ رہے ہیں. پتہ نہیں دنیا میں کوئی ایسا ملک اور ہے ہمارے علاوہ کہ نہیں. لیکن اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ لوگوں کا مذاق اڑا رہے ہیں, اور اب یہ لوگوں کو کے صبر کو آزمانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور خدا نہ خواستہ ایک دفعہ اگر لوگ ریٹیلیٹ کر گئے تو پھر یہی حکومت والے اور یہی اشرافیہ چھپتے پھریں گے,
کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ لوگ تنگ آ گئے ہیں. تنگ لفظ نہیں ہے ایکچولی، میں بڑے شریفانہ الفاظ میں کہہ رہا ہوں جو بھی کہہ رہا ہوں. اللہ کرے ہماری حکومت کو سمجھ آ جائے کہ لوگوں کی کمر جو ہے دیواروں سے لگ چکی ہے، مزید گنجائش نہیں ہے. اپنا خیال رکھیے گا. انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.